बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ FH खान, आपसे मुखातब हूँ। अस्सलाम वालेकुम। आज एक अहम दिन है, तारीख़ी दिन है, जिसमें एवन फील्ड पैलेस से रिलेटेड जो 3 रेफरेंसेस हैं, अल-अज़ीज़िया, फ्लैगशिप और फिर एवन फील्ड इटसेल्फ, उसमें नवाज शरीफ साहब के दोनों बेटे जो मेरे ख्याल 3-4 दिन पहले लंदन से आए थे, उनको बाइज़्ज़त तौर पे बरी कर दिया गया। एक मैं समझता हूँ बड़ी ज़बरदस्त एग्ज़ाम्पल है ऑफ अ स्पीडी ट्रायल। स्पीडी उनको इंसाफ मिला, बहुत खूब। और इसके साथ एवन फील्ड पैलेसेस के जो या पनामा के जो केस थे जो 2017 में शुरू हुए थे, आज अपने मंतकी अंजाम तक पहुँच गए। तमाम मुल्ज़मान जिनके ख़िलाफ़ केसेस थे बाइज़्ज़त तौर पे हाई कोर्ट लेवल पे वो बरी हो गए। सो ये चैप्टर एवन फील्ड का जो क्लोज़ हो गया। अब हम क्या देख रहे हैं कि सरे पैलेस जो पीपल्स पार्टी के दौर से शुरू हुआ था विद रेफरेंस टू बेनज़ीर भुट्टो एंड आसिफ ज़रदारी साहब, वहाँ से मामला शुरू हुआ था। जब बड़े लेवल पे पकड़ धकड़ का पाकिस्तान में सिलसिला हुआ तो सरे पैलेस में भी कुछ ना निकला और एवन फील्ड में भी आप देखें कुछ ना निकला। तो सरे और पैलेस से एवन फील्ड पैलेस तक का जो एक तवील सफ़र था 2 से 3 दहाई का, वो भी आज अपने इख्तिताम तक पहुंचा। और मुझे याद है कि इन बिटवीन स्विस केसेस वाले मामलात हुए थे कि जनाब वहाँ पे एक बड़ी अहम शख्सियत के $60 मिलियन पड़े हैं, बस जनाब हम लेंगे। लेकिन और फिर एक नेकलेस की बड़ी बातें होती थी। ग़ालिबन मैंने कहीं पढ़ा था कि 1,17,000 या 1,20,000 पाउंड, ये शायद नेट पे अभी भी खबर कहीं हो, जो स्विस गवर्नमेंट ने कहा कई साल पहले कि जनाब ये हमारे लॉकर में पड़ा है, अगर पाकिस्तानी गवर्नमेंट का इस पर क्लेम नहीं है तो फिर हम देखते हैं कि आगे हमने क्या करना है। ना पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने कोई क्लेम फाइल किया पिछले 10 सालों में। वो पता नहीं, शायद वो भी तारीख का हिस्सा ही बन गया। कहाँ गया वो नेकलेस सेट। और फिर उसके बाद हमें जनाब एक और ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया गया। और वो क्या था जनाब, स्विस बैंक में $200 अरब जो हैं वो पड़े हुए हैं। बस जी वो हम लेके आएंगे वापस, पाकिस्तान की तकदीर बदल जाएगी। मुझे याद है मोहतरम इसहाक डार साहब फाइनेंस मिनिस्टर थे 2008 और 13 के दरमियान। ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस उन्होंने कहा कि हम स्विस गवर्नमेंट के साथ बातचीत कर रहे हैं, हम टीम भेज रहे हैं और हमें पूरी इंफॉर्मेशन दी जाएगी उसकी। फिर PTI की गवर्नमेंट आई और ये मुराद सईद की एक बड़ी मशहूर स्टेटमेंट ने कहा $200 अरब आएगा, आप देखें पाकिस्तान IMF को निकाल बाहर मारेगा और देखें मुल्क की तकदीर बदल जाएगी। तो हमने तो वाकई उनको बिलीव किया कि शायद कुछ होगा, लेकिन कोई स्विस बैंक में कोई बात नहीं करता। व्हाट हैपेंड टू दोज $200 बिलियन अलेजेडली या रिपोर्टेडली, कोई पता नहीं। फिर उसके बाद आप ये देखें कि फिर पनामा आ गया। और मैं समझता हूँ नवाज शरीफ साहब ने बिल्कुल ठीक कहा कि मुझे आप लोगों ने पनामा में पकड़ा है एक अकामा के ऊपर, तो पनामा में जो बाकी 400 लोग थे उनका क्या, उनको कौन प्रोसिक्यूट करेगा, उनके खिलाफ इंक्वायरी कौन करेगा? नाम ही नहीं, पता ही नहीं क्या हुआ उसका। FBI ने किया, क्या नहीं किया, कोई एमनेस्टीज मिल गई लोगों को, वो भी मामला ख़त्म हो गया। फिर PTI के दौर में पेंडोरास बॉक्स आया और मुझे याद है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान उस वक़्त उन्होंने कहा कि मैं इसकी इन्वेस्टिगेशन कमेटी का हेड हूँगा। बड़ी तस्वीरें मीडिया पे चली लोगों की कि इन लोगों की भी बाहर बड़े बड़े पता नहीं कितने $मिलियंस के अकाउंट्स हैं, अशराफिया, लेकिन कोई खबर नहीं, पता ही नहीं लगा व्हाट हैपेंड टू पेंडोरास बॉक्स। वो भी ख़त्म हो गया। शुगर आटा कमीशन बने, एक बंदा भी नहीं पकड़ा गया। फिर बिफोर आई फॉरगेट $25 अरब के 2 सॉलिड केसेस, वो जिस तरह टर्म इस्तेमाल होती है ना, ओपन एंड शट केसेस। एक जनाब वो नैब का $6 अरब का मनी लॉन्ड्रिंग का केस, और फिर एक FIA का था मेरे ख्याल 15-16 अरब का। और वाकई इस पे दोनों इदारों ने बड़ी
جس کو کہتے ہیں نا محنت اور بڑی سالڈ انویسٹیگیشن کی کہ اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے, وٹنسز یہ وہ, کیا ہوا؟ گون ود دا ونڈ, ختم ہو گئے. اور ان دا پروسیس بیچارے 2-3 جو وٹنسز تھے وہ اپنی جان سے گئے. اور واٹ ایور بی دا ریزن, ریزن تو یہ تھا کہ ہارٹ اٹیک ہوا تھا. ہمارے محترم ڈاکٹر رضوان FIA کے کہتے ہیں ٹاپ انویسٹیگیٹر ڈائریکٹر تھے, ان کی ڈیتھ ہوگی, وہ بھی چلے گئے. سو عوام تو اس چکر میں پڑے رہے کہ ہم تو انتظار میں تھے کہ بس اب ڈالر آ رہے ہیں پاکستان میں, آئیں گے, یہ لوگ پکڑے جائیں گے. لیکن عوام دیکھتی رہ گئی. عوام کو ان تمام ٹرک کی بتیوں کے پیچھے لگا دیا گیا, اور یہ دیکھتے دیکھتے عوام خود ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگ گئے, جو ہم پچھلے کئی سالوں سے دیکھ رہے ہیں. اور وہ کیا کہ جناب آٹے کی بوری کے لیے ہماری بیچاری عورتیں اور غریب لوگ سارا دن دھوپ میں ٹرک کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں کہ ایک آٹے کی بوری مل جائے. وہ اربوں خربوں ڈالر یا روپے جن کی امید میں ہم نے 3 دہائیاں گزار دیں, کچھ نہیں ہوا. اور ہاں, میں بھول نہ جاؤں, اسی دور میں ایان علی کا کیس آیا, پتہ نہیں کتنے لاکھ ڈالر لیتے ہوئے ایئرپورٹ پہ جناب پکڑ لیا کسٹم نے. وہ معاملہ چلا 2-2.5 مہینے, اس کے بعد ان کو بھی باعزت طور پہ بری کر دیا گیا. وہ چلی گئیں, کیا ہوا, کیس ختم ہو گیا. یہی لطیف کھوسہ صاحب جو ہیں, محترم لطیف کھوسہ واز ہر لائر, اور ہم تو سمجھ رہتے ہیں کہ اس سے پتہ نہیں اور کیا کچھ نکلے گا, کیسے یہ لوگ جو ہیں لاکھوں ڈالر کی منی پاکستان سے اسمگلنگ کرتے ہیں, منی لانڈرنگ کرتے ہیں. لیکن اس میں وہ بیچارہ, وہ تو بچ کے نکل گئیں جدھر بھی گئیں, لیکن وہ بیچارہ کسٹم انسپیکٹر, ہی لاسٹ ہز لائف. کسی نے آج تک اس کا, میں ایک خبر نہیں ہے اخبار میں کہ بھئی اس کی فیملی, اس کی وائف, بہادر کسٹم انسپیکٹر, ہر ادارے میں اچھے لوگ ہوتے ہیں, کہ اس کی فیملی کا کیا بنا, ان کو لک آفٹر کرنا, فیملی کو انصاف ملے, کچھ نہیں, ہم نے کبھی سنا ہی نہیں. تو میں تو یہ کہوں گا کہ لاسٹ پوائنٹ, اور وہ یہ کہ اگر ہم نے ایونس فیلڈ میں اتنا سپیڈی جسٹس دیا, اور ہماری جوڈیشل سسٹم اس قابل ہے کہ وہ سپیڈی جسٹس دے سکتی ہے, سپیڈی انصاف دے سکتی ہے, تو پھر ایک کیس میں بھی کر لیں سپیڈی انصاف, شاید یہ تمام ہمارے سسٹم کے جو گناہ ہیں وہ دھل جائیں گے. اور وہ کیا, ماڈل ٹاؤن میں 14, مجھے آج بھی یاد ہے, 16 جون 2014, 14 لوگ جس میں 2 خواتین تھیں حاملہ, ان کو پوائنٹ بلینک مارا گیا, جس کو کہتے ہیں, آج بھی یاد کرتے ہیں, ماڈل ٹاؤن کا قتل عام. آج بھی کوئی GIT کے چکر میں پڑے ہو, آج بھی کوئی GIT پتنی دوسری تیسری چوتھی کیا, لیکن وہ کیس بھی لگتا ہے کہ انصاف نہیں مل سکے گا. اور میں کہیں بھول نہ جاؤں کہ یہ جو پاناما کی GIT تھی, اس کے جو 10 والیومز تھے, اس کا کیا ڈسپوزل ہونا چاہیے. میرا خیال ہے ایک تاریخی GIT تھی. یہ 10 والیومز آف دا GIT, پاناما GIT, ان کو اب جن کے بیسس پہ یہ تمام اینول فیلڈ کیسز بنے تھے, جو نیب اور یہ اپنا ڈیفینڈ نہیں کر سکے ہائی کورٹ میں آ کے اپنے کیسز, اپنے ریفرنسز, میرا خیال ہے ان 10 والیومز کو اب کسی میوزیم میں رکھنا چاہیے, تاکہ آنے والے دور میں پاکستان کی آنے والی جنریشنز ان کو پڑھیں اور پھر اپنا تھیسس لکھیں اور بتائیں کہ پاکستان اگر مقروض ہو گیا تھا, اور پاکستان ڈیفالٹ ہونے والا تھا, اور پاکستان کے یہ مسائل تھے, تو وہ کیوں تھے. اس لیے کہ ایسی زبردست GIT بنتی تھیں, لیکن قانون اپنا راستہ نہیں نکال سکا, اور پاکستان کی کرپٹ اشرافیہ وہ ریاست پاکستان کو شکست دینے میں کامیاب ہوگی. Having said that, as always, Pakistan Zindabad.